अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला अहलि बैतिहित तय्यबीन अत्ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन। हाज़रीन व सामीन, एक बार फिर आपकी खिदमत में माह मुबारक रमज़ान की मुख्तसर दुआओं के तर्जुमे और मुख्तसर सी तशरीह लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज जो 28वां दिन है माह मुबारक रमज़ान का, हम खुदावंद आलम से कुछ बातों को तलब करते हैं और ये कहते हैं, अल्लाहुम्मा वफ़िर हज़्ज़ी फ़ीही मिनन नवाफ़िल व अकरिमनी फ़ीही बिइहज़ारिल मसाइल व क़र्रिब वसीलती इलैका मिन बैनिल वसाइल या मन ला युशग़िलहु इल्हाहुल मुलहीन। बारह इलाहा, इस महीने में मुस्तहबात में मेरा हिस्सा ज़्यादा कर और इसमें मुझे सवालों के पूरा करने से मुशर्रफ़ कर, और वसीलों में मेरा वसीला ज़्यादा करीब कर दे। ऐ वो कि जिसे इसरार करने वालों का इसरार दूसरों की तरफ मुतवज्जे होने से माने नहीं होता। गौर फरमाएँ तो आज के दिन जो दुआ हमने की है खुदावंद आलम से, उसमें हमने मुस्तहबात में अपने हिस्से को तलब किया है और अपने सवालों के जवाब को भी खुदा से मांगा है। मुस्तहबात और नवाफिल के जैसा आपके इल्म में है कि हमारे ऊपर जो चीज़ें फ़र्ज़ की जाती हैं, जो हमारे मसाइल कहलाते हैं, जिनको आमाल खमसा के नाम से याद किया जाता है, ये आमाल व अफ़आल 5 क़िस्मों में तक़सीम हो जाते हैं। पहली किस्म का नाम है वाजिब, दूसरी किस्म का नाम मुस्तहब, तीसरी किस्म मकरूह, चौथी हराम और आखिरी मुबाह है। या फिर पहली वाजिब और दूसरी हराम, तीसरी मुस्तहब, चौथी मकरूह और पाँचवीं मुबाह किस्म है। ये वो चीज़ें हैं कि जिनको हम रोज़ाना अंजाम देते हैं, यानी हमारे आमाल व अफ़आल, हमारे एक्शंस को इन 5 हिस्सों में तक़सीम किया जाता है। इसके अलावा छठी कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसको हम अपनी ज़िंदगी में अंजाम देते हों। वाजिब व अफ़आल व आमाल कि जिनका बजा लाना हमारे ऊपर फ़र्ज़ किया गया हो और जिस पर सवाब का वादा हो, लेकिन अंजाम न देने पर अज़ाब खुदा का भी वादा किया गया है। इसके मुकाबले में हराम है कि अगर इसको अंजाम दिया जाए और इसका इर्तिकाब किया जाए तो फिर अज़ाब का वादा है, और इसको छोड़ने पर सवाब का वादा खुदावंद आलम ने अपने बंदों से किया है। एक तरफ मुस्तहब नज़र आता है कि जिसके करने पर खुदावंद आलम बेशुमार सवाब दे दिया करता है, लेकिन अगर मुस्तहब अमल को अंजाम न दिया जाए तो कोई अज़ाब नहीं होता। लेकिन इसके मुकाबले में मकरूह अमल है कि जिसके अंजाम देने में तो कोई अज़ाब नहीं है, लेकिन अगर अंजाम न दे तो फिर अल्लाह बेशुमार सवाब और जज़ा अता किया करता है। इन 4 के अलावा पाँचवीं किस्म है मुबाह अमल की, यानी जिसका करना और ना करना बराबर हो, यानी ना करने पर कोई सवाब या अज़ाब हो या छोड़ने पर ना कोई अज़ाब हो और ना सवाब। मसलन पानी का पीना, मुझे प्यास लगी है, मैंने गिलास उठाकर पानी पिया, ना ये वाजिब है, ना मुस्तहब, ना मकरूह और ना हराम, बल्कि ये मुबाह अमल है। मेरे पानी पीने से ना मुझे सवाब मिलने वाला है, ना मुझे अज़ाब मिलने वाला है। या मैं अगर पानी ना पीऊँ तो ना मुझे कोई अज़ाब मिलने वाला है और ना कोई मुझे सवाब मिलने वाला है। लिहाजा हमारे आमाल व अफ़आल इन्हीं 5 किस्मों में तक़सीम हो जाते हैं। आज के दिन हमने दुआ की है कि माबूद मुस्तहबात अमल में हमारे हिस्से को करार दे। क्यों? क्योंकि वाजिब तो हमारे ऊपर फ़र्ज़ किया गया है, अगर उसको अंजाम न दिया तो रोज़ क़यामत हम सज़ा के मुस्तहक़ करार पाएंगे। लेकिन मुस्तहब वो चीज़ें हैं, नवाफिल वो हैं कि जो अल्लाह ने हम पर वाजिब नहीं की हैं, मगर हम उनको अंजाम दें तो खुदा हमें बेशुमार सवाब देता है, और इतना सवाब होता है कि जो वाजिब से भी कई गुना बढ़ जाया करता है। लिहाजा हम खुदा से दुआ करते हैं इस माह मुबारक रमज़ान में और बिलखुसूस आज के दिन हमें यह तौफ़ीक़ दे कि हम उन मुस्तहब आमाल को बजा लाएँ, ताकि सवाब में हमारे बेशुमार इजाफ़ा हो जाए। दूसरी दुआ करते हैं बेहज़ारिल मसाइल, अपने मसलों को अल्लाह के हुज़ूर पेश करते हैं और उनका जवाब तलब करते हैं। ये मसले यानी सवाल 2 तरह के होते हैं। एक वो सवाल हैं जो बंदे के अल्लाह और बंदे के दरमियान होने चाहिए, और एक वो मसाइल हैं जो बंदों के दरमियान होते हैं कि जिनको खुदा से तलब किया जाता है। यानी इन दुआओं में और इन मसलों में एक वो मसले हैं और वो सवालात
کہ جو ہمارے اور خدا کے رشتے کو بہتر بناتے ہیں، اور دوسرے وہ سوالات ہیں جو ہمارے دوسرے بندوں کے ساتھ رشتے کو بہتر بناتے ہیں۔ خداوند عالم سے دعا ہے کہ اپنے مسائل جو ہم پیش کرنے والے ہیں، چاہے وہ اللہ کے ساتھ رشتے بہتر کرنے یا پھر مخلوق خدا کے ساتھ اپنے رشتوں کو نبھانے کے ہوں، ان سب کو اللہ جواب کی صورت میں ہمیں واپس کر دے اور یہ توفیق دے کہ ہمارے اللہ سے بھی رشتے برقرار رہیں اور بہتر رہیں، تاکہ دنیا اور آخرت میں کامیاب ہوں، وہیں دوسرے افراد سے بھی ہمارے رشتے برقرار رہیں اور بہتر بنے رہیں۔ دعاؤں میں ہمیں یہ کوشش کرنی چاہیے کہ اپنی دعاؤں کو ہم ترجیح بند کر لیں، یعنی ہماری پریفرنس ہونا چاہیے کہ ہم کون سی دعا پہلے طلب کریں اور کون سی بعد میں، اس لیے کہ بعض دعاؤں کا فائدہ بس چند روز کے لیے ہوتا ہے، لہٰذا وہ کام کہ جو چند روز کے ہی لیے ہو وہ کہیں حقیر ہوگا اس کے مقابلے میں کہ جو کئی دن یا کئی زمانے تک باقی رہنے والا ہے۔ لہٰذا اپنی دعاؤں میں بھی ہم یہ دیکھیں کہ ہمیں کون سی دعا پہلے طلب کرنی ہے اور کون سی بعد میں، اور جب ہم یہ دعاؤں کو دیکھیں تو پہلی دعا ہماری یہی ہو کہ خداوند عالم ہمارے اعمال و افعال سے راضی ہو جائے، تاکہ دنیا میں بھی کامران ہوں اور قبر کی سختیاں بھی ہمارے اوپر آسان ہو جائیں، اور جب آخرت کے مسائل کو ہم اللہ کے حضور رکھ دیں تو پھر دنیا کی طرف متوجہ ہوں اور پھر اپنے واجبات کو ادا کرنے کی توفیق اور مستحب اعمال کو بجا لانے کی توفیق طلب کریں۔ اگلی دعا وقرب وسیلتی الیک من بین الوسائل، اے میرے پروردگار جس چیز کو میں نے وسیلہ بنایا ہے یہ سب سے بہتر وسیلہ قرار پائے، ایسی میری دعا ہے کہ تو نے خود اس وسیلے کی دعوت دی ہے، وابتغوا الیہ الوسیلہ، دوڑ پڑو وسیلے کی طرف، کہ خداوند عالم تک پہنچنے کے لیے یہ وسیلہ بے حد ضروری اور لازمی ہو جایا کرتا ہے کہ اگر یہ واسطہ نہ ہو تو پھر نہ بندہ اپنی دعا کو باب اجابت تک پہنچا سکتا ہے، نہ خدا اپنی نعمات کو بندے تک پہنچانے والا ہے۔ لہٰذا ہمیں ان واسطوں کو تلاش کرنا چاہیے، حقیقی وسائل کو محسوس کرتے ہوئے ان کے ذریعے سے تقرب خدا کی دعا کرنا چاہیے۔ آخر میں خدا کی ایک صفت کو بیان کیا گیا، یا من لا یشغلہ الحاح الملحین، اے وہ کہ جس کو فریاد کرنے والوں کی فریاد کی آوازیں دوسرے کی آواز سننے سے مانے نہیں کرتی۔ عام طور پر ہماری دنیا میں یہی ہوتا ہے کہ جب ہم کسی ایک کی باتوں کو سننے لگیں تو پھر دوسرا اگر اپنی باتوں کو کہے تو ہم اس کو نہیں سنیں گے، اور اگر سنیں گے تو پہلے کی بات سننا چھوڑ دیں گے، مگر اللہ وہ ہے جو ایک ہی وقت میں اپنے تمام بندوں کی تمام باتوں کو سنتا ہے، اور بندوں کی ٹکراتی ہوئی آواز اس تک پہنچنے سے مانے نہیں ہوتی اور اس کے علم تک یہ تمام باتیں پہنچتی ہیں۔ ہاں اتنا ضرور ہے کہ کچھ اعمال و افعال ہیں جو ہماری دعاؤں کو باب اجابت تک پہنچنے سے اور روک دیا کرتے ہیں، کہ دعائے کمیل میں مولا متقیان علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی یہی فرمایا، اللہم اغفر لی الذنوب التی تحبس الدعاء، اے میرے پروردگار میرے ان گناہوں کو بھی معاف کر دے کہ جو دعا کو حبس یعنی قید کر لیتے ہیں۔ اس دعا سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ کچھ گناہ ایسے ہیں جو ہماری دعا کی آواز کو اللہ تک پہنچنے ہی نہیں دیتے، لہٰذا ہم ان کو تلاش کریں، ان کو دور کریں اور دعا کریں کہ معبود ہمارے تمام گناہوں میں ان گناہوں کو بھی معاف فرمائے۔ اپنی دعا خیر میں ہم سب کو یاد رکھیں، ماہ مبارک اپنے اختتام پر ہے، زیادہ سے زیادہ مستحب اعمال کو بجا لائیں تاکہ یہ مبارک مہینہ ہمارے لیے ویسا سعادت مند بن جائے جیسا اللہ نے اس کو بنایا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔